खुदावंद यीशु मसीह के बुजुर्ग और जलाली नाम में मेरी तरफ से आप सबों तक सलाम पहुंचे। अच्छी और सच्ची बातें लेकर आपके दरमियान हाजिर खिदमत हूं। पाठ नंबर 14 है और हमारी सीरीज का हेडिंग है हम दुनिया के नहीं बल्कि मसीह की पहचान है। और जब हम इसके तारुफ की तरफ जाते हैं, यहाँ पर यूं मरकूम है, मसीही जिंदगी अपनी ताकत से नहीं बल्कि रूहुल कुद्स की मदद से गुजारी जाती है। हालेलुया। खुदा ने अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़ा बल्कि उनको रूहुल कुद्स दिया है ताकि वो हमको सिखाए, हमारी रहनुमाई करे और हमें मजबूत बनाए। रूहुल कुद्स की रहनुमाई में अपनी जिंदगी को गुजारना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है, चूँकि रूहुल कुद्स के सिवा, खुदावंद यीशु मसीह के सिवा हम कुछ भी नहीं। और ये खुदा यीशु मसीह जब आसमानों पर गए तो उन्होंने जाती दफा इस बात का हमारे साथ वादा किया कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूँ जो हमारी रहनुमाई करेगा, जो हमें सिखाएगा। जब हम आज की मरकजी आयत की तरफ जाते हैं, खूबसूरत आयत हमारे लिए गलतियों 5 बाब और उसकी 16 आयत में यूं मरकूम है, मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुआफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा ना करोगे। यह कि जब हम रूहुल कुद्स के ताबिया हो जाएंगे, उसके साथ चलेंगे, तो फिर हमारी जिस्मानी ख्वाहिशात जो हैं, जो हमें गुनाह की तरफ लेकर जाती हैं, वो हम में से ख़त्म हो जाएंगी, वो हमारे बदन में से चली जाएंगी, निकल जाएंगी। पॉइंट नंबर 1 है और यूहन्ना 16 बाब और उसकी 13वीं आयत में यूं लिखा है, लेकिन जब वो यानी रूह हक आएगा तो तुम को तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा। हालेलुया। ये रूह हक में क्वालिटी है कि वो हमारी आंखों को खोल देगा, इसलिए कि वो अपनी तरफ से नहीं कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वो ही कहेगा और तुम्हें आइंदा की खबरें देगा। हालेलुया। यानी रूहुल कुद्स, खुदा का रूह जो है, रूहुल कुद्स जो है वो हमारी आंखों को भी खोल देने की कुदरत रखता है और हमें जो है वो सीधी राह दिखाने की भी कुदरत रखता है। और जब हम पॉइंट नंबर 2 की तरफ जाते हैं तो गलतियों 5 बाब उसकी 22 और 23वीं खूबसूरत आयात हैं जो हमारे लिए हैं आज। मगर रूह के फल जो है वो मैं आपको गिनती करवाता हूँ कि रूह के फल कितने हैं और कौन कौन से हैं। मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी। और 23वीं आयत में लिखा है इल्म, परहेजगारी। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालफत नहीं करती। अगर हम रूह के फल जो है वो लेने में हम कामयाब हो जाते हैं, वो हमें मिल जाते हैं, तो फिर कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो रूह के फलों के अगेंस्ट होगी और हमें मुखालफत की तरफ ले जाएगी, यानी हमारी मुखालफ होगी। ऐसी कोई बात यहाँ पर नहीं मिलती। और पॉइंट नंबर 3 खूबसूरत आयत है यहाँ पर भी, इफिसियों 4 बाब और उसकी 30वीं आयत में यूं मरकूम है, और खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो। हालेलुया। ये बात भी हमें गुनाह से दूर ले जाती है, दूर करती है कि हम ऐसा कोई बेजा काम ना करें जो खुदा के पाक रूह को हम रंजीदा करें, उसको गुस्सा दिलाएं, उसको जो है वो नाराज करें, जिससे तुम पर मखलसी के दिन के लिए मेहर हुई जब हम तौबा करते और फर्मा बरदारी से चलते हैं, तो हमारी खुदा के साथ रफाकत मजबूत से मजबूत तर होती चली जाती है। तो फिर हम खुदा के रूह को रंजीदा करने से बचे रहते हैं। हालेलुया। ये बातें हैं कि जब हम खुदा के साथ चलते हैं
اور ہماری کسی بات سے خدا کا روح جو ہے وہ رنجیدہ نہیں ہوتا، تو پھر ہم جو ہے وہ خدا میں اور زیادہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہ خوبصورت پیغام ہے، میسج ہے ہمارے نوجوان بیٹے اور بیٹیوں کے لیے، ہماری کرسچن کمیونٹی کے لیے۔ اور جب ہم دھیان سے سنتے ہیں اور پھر اس پر عمل کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے کچھ پا لیا ہے، اور جب ہم کچھ پا لیتے ہیں تو یہ بھی ہمارے اوپر روح القدس کا رحم ہے، ترس ہے کہ وہ ہمیں جو ہے وہ دانائی اور عقل بخشتی ہے تاکہ ہم ہر ایک بات کو سلیقے طریقے سے سمجھ سکیں۔ اور جب ہم اس کے کنکلوژن کی طرف جاتے ہیں، نچوڑ کی طرف جاتے ہیں، تو خوبصورت باتیں ہیں جن پر ہمیں چلنا ہے۔ ہر روز روح القدس کی رہنمائی میں رہنے کے لیے دعا کرنی ہے۔ ہر روز بلا ناغہ خدا کے ساتھ چلنے کے لیے، روح القدس سے رہنمائی لینے کے لیے دعا میں ٹھہرنا ہے، رکنا ہے، ٹائم دینا ہے تاکہ ہم خدا کے ساتھ لنک اپ رہیں، روح القدس کے ساتھ لنک اپ رہیں، اور ہمیں جو ہے وہ اچھی سے اچھی چیزیں ملتی رہیں۔ خدا کے کلام کے مطابق فیصلے کریں۔ یہ ضروری ہے کہ ہمیں جو بھی فیصلہ کرنا ہے وہ خدا کے کلام کو سامنے رکھ کر خدا کی روح القدس کی رہنمائی میں فیصلہ کریں، تو پھر وہ فیصلہ کبھی بھی ہمارے خلاف نہیں جائے گا۔ اپنی گناہ آلودہ زندگی سے باہر نکلیں، پاکیزگی کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاریں، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ ہم صرف مذہبی نہ بنیں، نیملی کرسچن نہ بنیں، ہم خدا کو پہچانیں، بلکہ لکھا ہے روح القدس کی رہنمائی میں زندہ تعلق کے ساتھ خدا میں اپنی زندگی گزاریں۔ اب یہاں پر لفظ ہے زندہ تعلق۔ زندہ تعلق کا مطلب ہے کہ خدا کے ساتھ لنک اپ رہنا، ہر بات کے لیے خدا سے لنک اپ رہنا، خدا کے ساتھ جڑے رہنا، خدا کی قربت میں رہنا، خدا کے ساتھ ساتھ چلنا، تو تب ہے زندہ تعلق۔ اور جب ہم اس کے برعکس سوچتے ہیں کہ مردہ تعلق کیسا ہوگا، مردہ تعلق یہی ہوگا کہ خدا سے ہماری جو ہے وہ کوئی رفاقت نہیں، خدا سے ہمارا کوئی لین دین نہیں، خدا کے ساتھ ہم دعا میں نہیں ٹھہرتے، خدا کو ہم یاد نہیں کرتے، بائبل ہم پڑھتے نہیں، تو یہ ہے مردہ تعلق۔ سو لکھا ہے کہ زندہ تعلق کے ساتھ خدا میں اپنی زندگی گزاریں۔ اسی طرح جس طرح ہمارے اس سرمن کا ہیڈنگ ہے، ہم دنیا کے نہیں بلکہ مسیح کی پہچان بنیں، اور تب ہی ہم مسیح کی پہچان بن سکتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، یہ ہمارے لیے بہت ہی ضروری بات ہے کہ ہم مسیح کی پہچان بنیں، اور مسیح کی پہچان ہم تب بن سکتے ہیں جب ہم بہت ہی خدا میں مسرور اور مصروف رہیں گے۔ آئے میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، دعا کریں۔ خدا پاک، خدا تو عظیم ہے، تو محیب ہے، تو رحیم ہے، تو بحر و بر کا خالق اور مالک ہے۔ تیرے خداؤں، تو نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا کہ ہم تیرے حضور آئیں، تجھے سجدہ کریں، تیری حضوری کو محسوس کریں، چونکہ تو انلمیٹڈ گاڈ ہے، تو انچینجبل گاڈ ہے۔ خدا پاک، خدا تو نیوزی لینڈ میں بھی موجود ہے، تو پاکستان میں موجود ہے، ایون تو دنیا کے ہر جگہ پر موجود ہے۔ خدا پاک، خدا ہم شکر کرتے تیرا تیری اس پریزنس کے لیے، حضوری کے لیے، معموری کے لیے۔ خدا پاک، خدا میں دعا کرتا تیرا خادم ہوتے ہوئے نوجوان بیٹے اور بیٹیوں کے لیے، کرسچن کمیونٹی کے لیے، مسیحی قوم کے لیے، خداوند کے خدام کے لیے، ان کی کلیسیاؤں کے لیے، ان کے گھروں کے لیے، خاندانوں کے لیے، روح پاک تیرا فضل تیرا ابد ٹھہرا رہے۔ خدا پاک، خدا تو بڑی مدد کرنا، سہایتا کرنا، روح پاک تو سب کچھ کرنے کی قدرت اور قوت رکھتا ہے۔ جب تیرا قوی ہاتھ بڑھ جاتا ہے تو برکات کو نازل کر دیتا ہے۔ روح پاک، میں دعا کرتا پاکستان کے لیے، اپنے گورنمنٹ کے لیے، پاکستان گورنمنٹ کے لیے، وزراء کے لیے۔ خدا پاک، خدا تمام منصبداروں کے لیے جو اعلیٰ عہدوں پر فائز ہیں، ان کو اپنی عقل اور اپنی دانش دے دینا۔ روح پاک، تیرا فضل تیرا ابد ٹھہرا رہے۔ روح پاک، میں دعا کرتا ان لوگوں کے لیے جو
किसी बेजा मुकदमात में फंसे हैं, रूह पाक तू उनकी रहाई कर सकता है। रूह पाक तू ही आला अफसरान को गाइड कर सकता है, मोटिवेट कर सकता है रूह पाक, ताकि वो रिहाई के दिन देखें। खुदा पाक खुदा तेरा फजल तेरा ठहरा रहे। मदद करना, सहायता करना हमारी तमाम मिनिस्ट्रीज के लिए, चर्चेज के लिए, पाकिस्तान में स्कूलों के लिए। खुदा पाक खुदा तेरा आसमान खुला रहे हमारे पूरे स्टाफ के लिए, टीचर्स के लिए, पास्टर्स के लिए, बच्चों के लिए, संडे स्कूल के बच्चों के लिए खुदा पाक खुदा, और तमाम हमारे चर्च फैमिलीज के लिए जहाँ जहाँ पर भी लोग हैं। तेरा फजल तेरा अबर उन सबों पर ठहरा रहे। हमारी सारी ब्रांचेस के लिए 1 2 3 4 5 के लिए खुदा पाक खुदा तेरा आसमान खुला रहे। मदद करना, सहायता करना, मुझ पर अपना हाथ बढ़ाए रखना। मैं तेरे कलाम में मसरूफ़ और मसरूर रहूं। रूह पाक पाठ नंबर 15 के लिए तू मुझे तैयार करना, ताकि खुदा पाक खुदा तेरा फजल तेरा अबर मेरे वसीला लोगों तक पहुँचे। रूह पाक तू मुझे किसी भी परेशानी से, मुश्किल से, मुसीबत से आज़ाद रखना खुदा पाक खुदा, ताकि मैं तेरे कलाम का प्रचार करता रहूं। रूह पाक तू सब कुछ करने की कुदरत और क़ुव्वत रखता है। मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आमीन। थैंक यू जी। खुदावंद आप सबों को बड़ी बरकत दे, और खुदावंद आप सबों को अपने नाम के लिए, जलाल के लिए इस्तेमाल करें।